पंडित जी क्या बातें हो रही है, कहा इंसानियत की बात है, कहा मैं भी कुछ बोले, कहा तो बोले। अब बाबा कबीर दास मुंह को खोले और बोले तो ऐसे बोले, कहा लोगो इस धरती पर बसने वाले, इस धरती पर बसने वाले हैं कितने इंसान। क्या बात है, क्या अरे रक्त सभी का एक ही रंग है, रक्त सभी का एक ही रंग है। रक्त के माने खून, रक्त सभी का एक ही रंग है। सब रखते हैं जान, सब रखते हैं जान। और जिसने सबको जन्म दिया है, जिसने सबको जन्म दिया है, बड़ी उसी की शान। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। जिसने सबको जन्म दिया है, बड़ी उसी की शान। अरे तू जान ही है महान मेरे मूर्खो, तू जान ही है महान, तू जान ही है महान। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। बारी भाई मैं नहीं पढ़ूंगा, और है तो मंत्र बहुत सारा, वरना तो ये लोग सुबह सोचेंगे आप ही को पकड़ेंगे। रात में किसको बुलाए थे, मौलाना बुलाए थे कि पंडित बुलाए थे? हाँ, एक जलसे में हम इस तरह मंत्र पढ़े, अपने यहाँ बंगाली मालदा में एक लड़का खड़ा हो गया, नारा लगाने लगा, नारे तकबीर, नारे रिसालत, पंडित मोइनुद्दीन चतुर्वेदी। हमने कहा तुमने हमको पंडित क्यों कहा? कहा पंडित नहीं है। मैंने कहा मैं तो गौस का अच्छा करने वाला हूँ, मैं तो आला हजरत से इश्क करने वाला हूँ, मैं तो ख्वाजा पाक का मस्ताना हूँ, मैं तो गौसे आजम की शान में हर वक्त ये गुनगुनाने वाला हूँ। ऐसा लगता है बदरे मुनिराए है, ऐसा लगता है बदरे मुनीराए हैं, ऐसा लगता है बदरे मुनिराए है, ऐसा लगता है बदरे मुनीराए हैं। आज महफिल पीरान पीराए हैं, आज महफिल में पीरान पीराए हैं। वाह वाह, निकल रही है क्या? नहीं। अच्छा, मैं भी सोचूं कि रुमानुल बारी भाई की ऐसी आवाज। दरअसल बात यह है कि जब आप बोलते, अरे माशाल्लाह माशाल्लाह, जरा झूम कर बोलो सुभान अल्लाह, और बोले सुभान अल्लाह। याद कर ले याद, ताकि यहाँ से जाए आपकी जबान पर गाना नहीं, गौसे आजम की मोहब्बत का ये तराना जारी हो। हाँ, वरना तो इन लड़कों से हजरत मत बोलिए, मैं इतना परेशान। जानते हैं ये लोग जाएगा सैलून, अच्छा, इधर कटाएगा, इधर कटाएगा, इधर कटाएगा, और जानते हैं बीच में रखेगा उसको भी लाल कर लेता है। ऐ देखिए, हाँ, मैं गलत बोल रहा हूँ? इस तरह लाल कर लेगा, और जानते हैं इसको खड़ा भी कर लेता है। हाँ, दूर से देखे लगता है ये आदमी नहीं बल्कि मुर्गा का ऊपर में कुछ रखा है। हाँ, और जानते हैं लाल करके खड़ा करता है, ऐसा लगता है ये बाल ऐसा खड़ा किया, लगता है पेट का सारा गैस किधरों से नहीं इधरे से निकल रहा है। हाँ, एकदम खड़ा कर लेगा। और अच्छा, बुढ़वा सब भी कम नहीं है, बुढ़वा लोग को देखिएगा जब ये जाएगा दाढ़ी छिलवाने। हाँ, जब छिलवाने जाएगा ना, एक तो 70 साल का बुढ़ा, उसका गाल चिपक गया, चिपक भी गया। अब अस्तूरा जब नहीं चलेगा रुमानुल बारी भाई, तो फिर वो हवा भरेगा गाल में, हप हप हप, हाँ? और हवा भर के उसके बाद एकदम चलवाएगा। जवानी तक तो भाई एक नशा रहता है, अब 70 साल में कौन सा नशा है? मैं कहना चाहूंगा लोगों, याद रखना आपने जो शक्लें बनाई है, क्या ये मुस्तफा के दीवाने की शक्लें होती है? अल्लाह की कसम लोगों, आप तो आशिक़े मुस्तफा हो, आप तो गौसे आजम के चाहने वाले हो, आप तो ख्वाजा पाक का मस्ताना हो। अल्लाह अल्लाह लोगों, अगर आप सच्चे इमाम हुसैन से मोहब्बत करने वाले हो तो याद रखना आपका चलना बताना चाहिए ये हुसैन का दीवाना चल रहा है, आपका बोलना बताए ये गौसे पाक का मस्ताना चल रहा है, आपका बोलना बताए ये ख्वाजा पाक का दीवाना बोल रहा है, आपका लिबास बताए ये गौसे आजम का दीवाना चल रहा है। ए लोगों, करबला के मैदान से इमाम हुसैन ने अपने चाहने वालों को एक पैगाम दिया था, ओ लोगों, जान जाए तो चली जाए,
اللہ اکبر۔ اچھا صرف یہ نوجوان اور بوڑھے ہی نہیں، یہ عورتیں بھی کم نہیں ہے۔ ہاں آپ لوگ بھی یاد کر کے جائیے یہ شعر، ورنہ تو جانتے ہیں۔ اچھا آپریٹر صاحب آواز پہلے ٹھیک تھی، ابھی بیٹھ گئی ہے، کیوں مجھ کو تگڑا دیکھ رہے ہیں کیا؟ میں تو سنگل چیچس کا آدمی ہوں، ابھی یہ سب اتاروں گا تو آپ باڈی دیکھیے گا ڈر جائیے گا۔ ارے پہلے سنیے نا، بڑا اچھا بجا رہے ہیں، آپ کو 15 روپے انعام دوں گا میں، آپ بجا دیجئے۔ دیکھیے یہاں سے بھی میں اگر ایسے یہاں سے بولوں نا تو پھر گئی آواز۔ جی جی ہاں یہ عورتیں بھی کم نہیں ہے، جانتے ہیں یہ گانا گنگنائیں گی، یہ نعت مصطفیٰ نہیں گنگناتی ہے۔ یاد کر کے جاؤ جو ترانہ غوث پاک کی محبت کا میں پڑھ رہا ہوں، آپ بھی یاد کر لینا، ورنہ علاقے میں آپ کے یہاں کیا معاملہ ہمیں پتہ نہیں۔ سائرہ میں ہمارے علاقے میں عورتیں آج کل گاتی ہیں، آرے اب پارے اب ندیا کنارے اب سونے کے کٹوری اب دودھ بھات لیتے اب بابو کے منہ میں گھٹو۔ یہ ہمارے علاقے، پتہ نہیں آپ کے یہاں بھی کیا؟ آپ کے یہاں بھی ہے؟ اللہ سیم آپ کے سسرال میں بھی یہی ہے؟ میں سمجھ رہا تھا صرف گھر میں یہ ہے۔ اچھا میں کہنا چاہوں گا میری ماں اور بہنوں، یاد کر کے جانا، اللہ کی قسم کہنا چاہوں گا ماں بہنوں، اگر آپ نے زندگی سیرت فاطمہ کی طرح گزار لیا ہے، یقیناً یاد رکھ کے یہاں سے ماں بہنوں آپ جانا، اگر آپ کا بچہ روتا ہے، اگر آپ کا بچہ دودھ نہیں پیتا ہے، آپ کا بچہ اگر نہیں سوتا ہے تو پھر اپنے بچوں کو گود میں لے لینا اور اپنے کاندھے سے لگا لینا، اپنے سینے سے لگا لینا اور اپنے بچے کو لے کر جھوم کر پڑھنا، ایسا لگتا ہے بدرے، ایسا لگتا ہے بدرے منیرا آج محفل میں پیران پیرائے ہیں، آج محفل میں پیران پیرائے ہیں۔ اب سنے لوگوں، ہم مسلمان ہیں، ہم اسلام کے فالوورز ہیں، ہم اللہ کو ایک مانتے ہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کا رسول مانتے ہیں۔ اللہ سارا مجمع انگلی کو، شہادت کی انگلی کو اٹھا کر بتاؤ تاکہ لوگوں یہ زمین گواہ ہو جائے، یہ شامیانہ گواہ ہو جائے، میدان محشر میں یہی ایک شہادت کی انگلی بخشوانے کے لیے کافی ہو جائے۔ اللہ اسٹیج والے اگر مہربانی فرما دے دعا دے دے بس مجھے، میں آپ لوگوں کو سبق سنانے آیا ہوں، میں اس لائق نہیں، ورنہ تو مجھ سے بڑے بڑے علماء بھی بیٹھے ہوں گے۔ ہاں اللہ یہاں سے لے کر وہاں تک اللہ ایک ہے۔ امام صاحب یہاں کے بھاگا کیا؟ یہ میرا شاگرد ہے مولانا ماشاء اللہ، ہاں مولانا مقصد صاحب، الحمدللہ اس نے فضیلت کی پڑھائی میرے ہی پاس کی ہے۔ ہم کو آپ لوگ بچہ سمجھتے ہیں کیا؟ آپ لوگ کیا سمجھتے ہیں میں دو بچے کا باپ ہوں؟ ہاں ایسے مت سمجھیے، چہرہ وہرہ مت دیکھیے، چہرہ ہاں مصطفیٰ کا عاشق کبھی بوڑھا نہیں ہوتا ہے، دیکھنے میں بوڑھا ہوگا لیکن تیور اس کا جوان ہی رہتا ہے۔ ہاں نعرہ حیدری علی، ہاتھ تو لہرا کر نعرہ حیدری علی۔ ماشاء اللہ رے مجمع آج تو جلسہ مت بولیے، اللہ پورا مجمع اللہ ایک ہے۔ اب اگر میں قرآن کی آیتیں پڑھوں، قرآن کی سورہ اخلاص، اللہ قرآن میں فرماتا ہے سمجھو اب سنو، اور جو بھی معین الدین قادری بولے گا حوالہ کے ساتھ بولے گا، ایک حوالہ کوئی غلط ثابت کر دے، معین الدین قادری مہمان کا انعام دینے کو تیار ہے، ذرا جھوم کر بولو اللہ اللہ ایک ہے۔ سنو کوئی پوچھے دلیل، اگر قرآن سے دلیل دوں، ہمارے قاری صاحب لوگ پڑھنا شروع کریں گے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ اب پوچھے رمان الباری بھائی سے، شاہد و اصغر صاحبان سے، علی حسن صاحب سے، مولانا مقصد صاحب سے، یہ علماء کرام جن کا میں نام نہیں جانتا، ان علماء سے پوچھیں کیا مطلب؟ یہ کہیں گے اٹھاؤ کنز الایمان، تب سمجھو گے مسلمان اللہ ایک ہے۔ کل محبوبہ فرما
दीजिए। वो अल्लाह अहद, वो अल्लाह एक है। वाह, पाक है, बेऐब है, न माँ है, न बाप है, न औलाद है, वही हम सबका खुदाए पाक है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह एक है। ऊंचा बोलो, अल्लाह एक है। और सुने, मोइनुद्दीन कादरी को वो फट जल्दी से मंत्र पढ़ दूं और इधर से उधर चला जाऊं। मैंने जितना पढ़ा है इंशाअल्लाह मैं समझा कर जाऊंगा। अल्लाह एक है। अब अगर कुरान की दलील दूसरे ना माने तो मेरे हाथ में ये किताब देखो, रामायण। ये हाथ में किताब है, क्या है? रामायण। इस किताब में भी कुछ लिखा है क्या? हमारे बिरादरे वतन अगर सुन रहे हो, हमारे बिरादरे वतन भी आकर देख सकते हैं। ये किताब मेरे हाथ में रामायण है। इस किताब का पेज नंबर 71 है और रामायण का बाला कांड है। इसमें मैंने पेज लगा कर रखा है। अगर कोई देखना भी चाहे, मैं ऑन रिकॉर्ड बोलता हूँ, वो आकर देख सकता है। मैं साबित करूंगा इस दुनिया का खालिक, इस दुनिया का पैदा करने वाला अल्लाह अगर है तो वो अल्लाह। ऊंचा बोलो, अल्लाह एक है, एक है। वाह वाह। आज अगर ऐसे स्टेजों से ये मंत्र पढ़ा जाए, कुछ लोग कहते हैं मौलाना को मंत्र पढ़ने की क्या जरूरत है। सुनो प्यारो, मोइनुद्दीन कादरी इसलिए पढ़ता है ऐसे सभा में और ऐसे जलसे में मंत्र आकर, ताकि लोगों को मोइनुद्दीन कादरी बताना चाहता है। आज मीडिया वाले, ये दलाल मीडिया, ये चंद टकों पर टिकने वाली मीडिया, ये चीखती है, चिल्लाती है कि मुसलमान आतंकवादी होता है। अल्लाह की कसम मैं कहना चाहूंगा, ये मीडिया वालों ने हिंदू मुसलमान के दरमियान ऐसी नफरत की आग फैलाई है। ओ भैया मेरी तरफ देखा, मेरी तकरीर में बस माजरत माजरत सुनो, मैं कहना चाहूंगा जो दलाल मीडिया हिंदू मुसलमानों के दरमियान नफरत पैदा करवाना चाहती है, हम ये बताना चाहेंगे ओ मीडिया वालों, हमारे जलसों में आओ। हम तो अपने जलसों से पैगाम देते हैं कि चांद तारे गगन की जीनत है, फूल काटे पवन की जीनत है, और हिंदू मुस्लिम को साथ रहने दो, ये हमारे वतन की जीनत है। ना प्यारे, लोग कहते हैं मुसलमान आतंकवादी होता है। नहीं प्यारे, मुसलमान आतंकवादी नहीं होता है। असल में आतंकवादी वो लोग हैं जो दिल्ली के सड़कों पर कुछ दिनों पहले खड़े होकर नारा लगाते थे कि मुल्ले काटे जाएंगे, राम राम चिल्लाएंगे। मैं कहना चाहूंगा ओ मीडिया वाले, असल में आतंकवादी वो चंद लोग हैं जो हिंदू मुसलमान के दरमियान नफरतों की बीज बोते हैं और मोहब्बत की दीवार को गिराना चाहते हैं और नफरतों की एक दीवार खड़ी करना चाहते हैं। मैं कहना चाहूंगा, सुनो, हमें तुम कहते हो मुसलमान आतंकवादी और 4-5 लोग चिल्लाते हो, मैं कहूंगा कि उनका किसी धर्म से कोई लेना देना नहीं है। उनको सिर्फ हिंदू मुसलमान से लड़वाना है। और याद रखना लोगों, मुसलमान के नस को काटोगे, नस से कोई और आवाज न आएगी। जहाँ जितने उलमा बैठे गए, ये 10 साल के बच्चे बैठे गए, ये हमारे बूढ़े बैठे गए, ये जवान बैठे गए, ये उलमा बैठे गए, इन उलमा के और इन इमाम के जिनके रगों में मुस्तफा के इश्क का खून दौड़ता है, अगर उनके नस को काटोगे, जो नस को काटोगे उससे जो खून निकलेगा कोई और आवाज न आएगी, बल्कि नस को काटोगे जो उससे खून निकलेगा, खून का कतरा कतरा बोलेगा। ये इस्लाम सीना पसीना न होता, खुदाई का ऐसा करीना न होता। जमीन आसमां चांद सूरज सितारे, जमीन आसमां चांद सूरज सितारे मोहम्मद न होते तो कुछ भी न होता। इस्लाम सीना पसीना न होता, खुदाई का ऐसा करीना न होता। जमी आसमां चांद सूरज सितारे मोहम्मद न होते तो कुछ भी न होता। मोहम्मद न होते तो ऊंचा बोले। आपकी आवाज अगर नहीं आएगी, मोइनुद्दीन कादरी तकरीर बंद कर देगा। और अगर आप बोलेंगे, मोइनुद्दीन कादरी कलेजी नहीं बल्कि कलेजा पेश करके रख देगा। जरा झूम कर बोलो, मोहम्मद न होते तो, मोहम्मद न होते तो। जभी तो आला हजरत फरमाते हैं, या रसूल अल्लाह जमीनो समा मकीनो मका सुभान अल्लाह, सुनीनो चुना, और या रसूल अल्लाह बने दो जहां।
ذرا جھوم کر ایک مرتبہ بولو، دہن میں زبان، اونچا اونچا، دہن میں زبان، بدن میں ہے جان، اور یا رسول اللہ ہم آئے یہاں، آپ کو لہرا کر بولو ہم آئے یہاں، اٹھے بھی وہاں تمہارے لیے۔ ذرا سننا پیارے، یہ میرے ہاتھ میں کتاب ہے، اللہ ایک ہے۔ بھول گئے آپ لوگ؟ اللہ، اور اونچا بولو اللہ ایک ہے، ایک ہے۔ سننا، ہم نے جو قرآن کی سورہ اخلاص کو پڑھا ہے، اب یہ میرے ہاتھ میں رامائن ہے، میں نے ڈوس لگا کر رکھا ہے، اللہ اللہ اللہ، ہم بولتے گئے لوگوں، اللہ کا تصور جو ہمارے قرآن میں بتایا ہے، قرآن مجید میں بتایا ہے، اللہ کے کلام نے بتایا ہے، کیا ہندو بھائی ہمارے برادر وطن کی کتابوں میں بھی وہی بات لکھی ہے؟ یہ حوالہ نوٹ کر لو جو میں نے لکھا، رامائن کہتا ہے، بال کانڈ ہے، دن پد چلی سنو دن کانا، کر دن کرم کرو صرف نانا، عالم رجب شکل رس بھوگی، دن باڑی بدتا بن جوگی۔ کیا بات، ہاتھ میں کتاب ہے، کوئی اگر دیکھنا چاہے تو وہ آ کر دیکھ سکتا۔ دیکھیں کہا لوگوں، اسی رامائن کا خلاصہ اس کتاب میں لکھا ہے، شری رام چرتر مانس، یہ میرے ہاتھ میں کتاب ہے، کیا ہے؟ شری رام چرتر مانس۔ اس کتاب میں رامائن کا خلاصہ، رامائن کا ترجمہ لکھا گیا ہے، اس کتاب کو بھی میں نے ڈوس لگا کر رکھا ہے، میں جو چلتا ہوں وہی بولتا ہوں، اور کو سننا پیارے، یہ شری رام چرتر مانس ہے، کتاب پیج نمبر ہے 130 پر ایک منتر لکھا ہے، وہی دن پد چلے سنے بن کانا۔ ہم نے کہا کیا مطلب ہے؟ جب ہم نے شری رام چرتر مانس کو پڑھا، کہا دن پد چلے سنے بن کانا، کہا لوگوں پوری جہان کا پیدا کرنے والا مالک خالق کوئی اگر ہے، کوئی اور نہیں ہے بلکہ وہ اللہ ہے۔ سبحان اللہ، کر بولو اللہ ایک ہے، اونچا بولو اللہ ایک ہے۔ آپ نہیں بولتے رمان الباری بھائی، یہ لوگ نہیں بولتے۔ ایک بڑھیا اچھا، بڑھیا تھی، وہ چرخا سمجھتے؟ چرخا، ارے بولیے نا بھائی۔ ہاں، یہ دیکھیے ان کی نظروں کو دیکھیے، کیسے وہ ادھر دیکھ رہا ہے۔ ہاں، کیا ہوا حضرت؟ آپ ہڑبڑائیے نہیں نظامی صاحب، آج میں بول کے جاؤں گا۔ ہاں، ذرا جھوم کر بولو سبحان اللہ، اللہ اونچا بولو اللہ ایک ہے۔ ایک بڑھیا تھی، چرخا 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 چلا رہی تھی، او بھائی چرخا چلا رہی تھی، سنیں میری طرف دیکھیں، اور چرخا میں کیا کیا جاتا ہے؟ سوت کاٹا جاتا ہے۔ ارے بولیے نا بھائی، چرخا میں کیا کیا جاتا ہے؟ سوت کاٹا جاتا ہے۔ سنیں، ایک بڑھیا ہے، بڑھیا وہ چرخا چلا رہی ہے، ایک شخص آ گیا سوال کرنے لگا، اے بوڑھی ماں یہ بتا اللہ ہے یا نہیں ہے؟ اللہ ہے یا نہیں ہے؟ اونچا بولے اللہ ہے یا؟ یہ سوال کیا۔ وہ بڑھیا اپنے چرخا کو دیکھتی ہے اور سر کو اوپر کرتی ہے، اور وہ بڑھیا کہنے لگتی ہے، اے نوجوان اللہ ہے، اللہ ہے۔ کہا کہ وہ کیسے دلیل؟ کہا کہ دلیل یہ چرخا ہے۔ کہا کہ چرخا کیسے دلیل ہے؟ کہا کہ چرخا اس لیے دلیل ہے، یہ چرخا چھوٹا سا ہے، جب میں اس کو چلاتی ہوں تو یہ چرخا چلتا ہے، میں چلانا بند کر دوں یہ چرخا اپنے آپ نہیں چلتا ہے۔ کہا کیا مطلب؟ کہا مطلب یہ ہے جب اتنا چھوٹا سا چرخا میرے چلائے بغیر نہیں چلتا ہے تو پھر اتنی بڑی دنیا بغیر چلانے والے تو کیسے چل سکتی ہے؟ سبحان اللہ، جھوم کر بولو اللہ ایک ہے، اور اونچا بولو اللہ ایک ہے۔ اب دوسرا سوال یہی آیا، وہ کہنے لگا نوجوان بڑھیا یہ بتاؤ اللہ ایک ہے یا دو؟ اللہ ایک ہے یا؟ یہ سوال جب کیا بڑھیا پھر سر کو نیچے کی چرخا کو دیکھتی ہے اور کہنے لگتی ہے اللہ، کیا کہتی ہے؟ اللہ ایک ہے۔ کہا وہ کیسے دلیل؟ کہا کہ دلیل یہی چرخا ہے۔ کہا کہ پھر چرخا، یہ چرخا کیسے دلیل؟ کہا کہ دلیل اس طور پہ ہے، سنو سنو یہ چرخا ہے، یہ دھاگا اس سے نکلتا ہے، یہ سوتا اس سے نکلتا ہے، اگر میں اس چرخے کو چلاتی ہوں، اس چرخے کو
अगर मैं चलाती हो तो फिर ये धागा इसका सीधा सीधा निकलता है, और अगर दो लोग मिलकर चलाने लगे इसका धागा टेढ़ा हो जाता है। कहा क्या मतलब? कहा मतलब ये है जब इस चरखा को अगर एक शख्स चलाए धागा सीधा निकले, दो चलाए तो धागा गड़बड़ हो जाए। इसका मतलब ये है इस दुनिया को चलाने वाला मालिक एक है। अगर दो हो तो दुनिया का निजाम गड़बड़ हो जाए। दुनिया का निजाम अल्लाह, और ऊंचा बोलो अल्लाह। अब हमारे बिरादर वतन की किताब देकर श्री रामचरितमानस कहा लोगों से पद चल रही सुनने दिल काना का अल्लाह वो है जो चलता है मगर हमारी आपकी तरफ पाँव नहीं है, जो सुनता है लेकिन हमारी तरह आपकी तरह कान नहीं है, जो देखता है और देखने का आलम ये है काली रात में काले पहाड़ पे काली चोटी अगर चले तो उसे भी देख लेता है, लेकिन हमारी तरह आंखें नहीं है। कहाँ लोगों जो पाँव से पाक, जो हाथ से पाक, जो कान से पाक, जो आंखों से पाक, जो हमारी तरह जिस्म से पाक। याद रख लो जिस्मानियत से पाक न माँ है न बाप है न औलाद है, जो इन चीजों से पाक पवित्र साफ है वही हम सबका खुदाए पाक है। अल्लाह, ऊंचा बोलो अल्लाह, और अगर सुनना चाहते झूम कर बोले अल्लाह। वाह वाह वाह। उस अल्लाह के रसूल जनाबे मोहम्मदुर रसूलुल्लाह भी अल्लाह के बाद अगर कोई पावरफुल है तो वो कौन है? ऊंचा बोलो कौन है? लेकिन आज लोग बकवास करते, ये देखें मेरे हाथ में एक नाम है। आज पूरी दुनिया के लोग जिस शख्सियत के जिस जात के पीछे पड़ी है, याद रखें लोग कहते हैं मुस्तफा की तारीफ मिटा देंगे। अल्लाह की कसम कहता हूँ लोगों याद रखना, बड़े बड़े आए मुस्तफा की तारीफ ना मिटा पाए। जो जानते हैं रुम्मानुल बारी भाई हुजूर का नाम ही मोजज़ा है। बोलो बोलो बोलो, हुजूर का नाम ही कैसे? उलमा से पूछे मोहम्मद कहते हैं किसे? मोहम्मद का माना है तारीफ किया हुआ। तारीफ यानी जिसकी हर वक्त तारीफ की जाए। अब मोइनुद्दीन कादरी को बोल दिया जाए मुस्तफा की तारीफ कैसे मिटाओगे? याद रखना जिसकी तारीफ हर वक्त हो रही है, दरख्त के पत्ते सूख जाए मुस्तफा की तारीफ नहीं मिट सकती है। समंदर का पानी खुश्क हो जाए मुस्तफा की तारीफ नहीं मिट सकती है। जमीन फट जाए मुस्तफा की तारीफ नहीं मिट सकती है। आसमान रेसा रेसा हो जाए मुस्तफा की तारीफ नहीं मिट सकती है। बल्कि जो तारीफ मिटाने आएगा वो तो मिट जाएगा। और एक न एक दिन आला हजरत के ये शेर हाथ बांध कर पढ़ना पड़ेगा। यही बोले सिदरा वाले सहाते खाने अल्लाह रसूलुल्लाह कभी मैंने छान डाले तेरे पाए का न पाया, तुझे यक ने यक बनाया, तुझे यक ने यक बनाया। नारे तकबीर, नारे रिसालत, के आला हजरत जिंदाबाद, फैजान गौसुल आजम जिंदाबाद, तालीमात ख्वाजा गरीब नवाज जिंदाबाद, नारे तकबीर, नारे रिसालत या रसूल अल्लाह। खत्म करूं क्या? देखिए कमेटी वाले अगर आगे पीछे करते मुझको बड़ा डर लगता है। जानते हैं एक जलसे में एक कमेटी वाला लड़का वो लाठी लेके आगे पीछे कर रहा था। मौलाना थे बड़े चालाक। मौलाना ने कहा कि बाबू क्या हुआ? कहा चुपचाप तकरीर कीजिए आप। कहा कि बोलो ना। कहा बोले ना चुपचाप कीजिए तकरीर। कहा क्या हुआ बोलो ना। कहा हम उसको ढूंढ रहे जो आपको बुलाया है। कहीं ऐसा तो नहीं है ना? अरे ये नहीं है ना? जरा झूम कर बोलो सुभान अल्लाह। हाथों को फिजाओं में लहरा कर बोलो या रसूल अल्लाह। लोगों आज अगर नहीं बोले मैं कहता हूं आने वाली नस्लें गूंगी हो जाएंगी। बोलने वालों को उन पर हक मिलता है। जरा पूरा मुकदमा बोल कर बताते हैं। हमारे उलमा भी बोले, ये उलमा जब बोलते हैं यजीदी खेमों में जलजला आ जाता है। ये उलमा जब बोलते हैं बाकी ताकतें लड़ती है और चारों तरफ से जब ये उलमा बोलते हैं एक ही आवाज समाने में गूंजती है, इस्लाम था, इस्लाम है, इस्लाम। हाथों को लहरा कर किसी का हाथ नीचे न रहे। इस्लाम के बेटे अगर इस्लाम का आपने नमक खाया है हाथों को लहरा कर बोले इस्लाम था, इस्लाम है, इस्लाम रहेगा। कुरान था, कुरान है, कुरान रहेगा। और इस्लाम की गर्दन पे हुसैन इब्ने अली का एहसान था, एहसान है, एहसान रहेगा। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। अल्लाह
आवाज आए ऊंची, अल्लाह। अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। अब सुने लोगो, अल्लाह के महबूब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। कहा कि क्या कहना चाहते हो गणेश यम चरणम शीशमनम। हमने कहा महाराज वो मदीने वाले मुस्तफा कैसे होंगे, क्या वो गणेश की तरह होंगे। कहा कैसी बात करते हो, कहा ये गणेश और कहा मदीने वाले मुस्तफा। बोले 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 सुभान अल्लाह। क्या ये कोई मुकाबला है। हमने कहा रुमानुल बारी भाई, हमने कहा फिर आखिर कैसे होंगे, फिर कैसे होंगे। हमने कहा शशांकम चरणम शीशमनम, क्या वो अल्लाह के महबूब चांद की तरह होंगे। कहा कैसी बात करते हो, ये आसमान का छोटा सा चांद और कहा आमना का चांद। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। बोले तो मैं आगे बोलूं, सुभान अल्लाह। हमने कहा क्या बात करते हो, फिर पर्वतम चरणम शीशमनम, क्या वो पर्वत यानी पहाड़ की तरह होंगे। कहा कैसी बात करते हो, कहा ये छोटा सा पहाड़ और कहा मदीने के ताजदार। हाय हाय, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, हमने सुभान कहा कि महाराज आपने पहाड़ की मिसाल क्यों दी। कहा कि इसलिए जब अल्लाह ने जमीन को पैदा फरमाया तो जमीन हिलने लगी, अल्लाह ने पहाड़ का खूंटा जमीन के कलेजे पर डाल दिया, जमीन का हिलना बंद हो गया, इसलिए पहाड़ सबसे बड़ा बलवान। हमने कहा ये तो पहाड़ की बात करता है कि पहाड़ को इतना बड़ा बलवान है, लेकिन याद रखना मदीने वाले मुस्तफा इतने बड़े बलवान, इतने बड़े बलवान, इतने बड़े बलवान कि रहते जमीन पर है, आसमान की चंद्रमा की तरफ अपनी उंगली का इशारा करते हैं और चांद को दो टुकड़ों में फाड़ देते हैं और समाने वाले को बता देते हैं ओ लोगों, मदीने वाले मुस्तफा की हुकूमत जैसे जमीन पे चलती है वैसे आसमान के चांद सूरज पर चलती है। हाय हाय, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। आप लोग कोई नारा मत लगाइएगा जब तक मेरा इंतकाल न हो जाए, है ना। जरा झूम कर बोले सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान और लहक कर बोलो या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह। हमने कहा पर्वतम चरणम शीशमनम, क्या वो पर्वत यानी पहाड़ की तरह होंगे। सुनो, चतुर्वेदी को सुनना है, सुनिए। हमने कहा फिर कैसे होंगे। कहा गंगा जलम स्नानम पंडितम गौदानम स्वाहा, क्या वो गंगा के धार की तरह होंगे। कहा कैसी बात करते हो, कहा ये गंगा की धार और कहा नदियों के सरदार। ये कोई मुकाबला है। कहा फिर कैसे होंगे। हमने कहा आप ही बताएं कैसे होंगे। का शरणय ग्रूनि मगा सुख सागर, अत्याचार मगा शुभ सागर, शरणन है गुरु नाम सागर, कृपा करो शुभ नाम सुख सागर, ना शिराजम ब्रह्म नाम शिला सम्मा शुभ नंदन, गुरुवर कृपा मनोहर पावे, अत्याचार मगा सुख पावे, अक्षय गुरु नाम नमो कर मोहम्मद पार न हो। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। बिना मोहम्मद पार नहीं। कोई भी लाख नमाजें पढ़ लो, लाख रोजे रख लो, लेकिन अगर नबी से मोहब्बत नहीं है तो सब कुछ बेकार है। अगर नबी से मोहब्बत है तो यहाँ भी इज्जतदार रहोगे, कब्र में बाद में पहुंचोगे। मदीने वाले आका आपकी कब्र को आपके जाने से पहले रोशन और मुनव्वर फरमा देंगे। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह अल्लाह। सुनो प्यारे, मेरी बातें ज्यादा दूर न निकल जाए, टाइम भी देखना होगा क्योंकि तीन खुतबा और मौजूद है। हाँ, मेरी बातें बड़ी लंबी नहीं तो हो जाएगी। लोगों याद रखना, हमने क्या पढ़ा। कहा के लोगों सारा जग छोटे तो छोटे, भैया धर्म न पूछो। अरे पढ़ा था। अब सुने लोगों याद रखना, जिंदगी में दुनिया में आने का एक न एक मकसद है। आप देखें, और मोइनुद्दीन कादरी किसी की नकल नहीं करता है, जो बोलता है अपना माल बोलता है। हाँ, पूरे नेट पे पूरा खंगाल लीजिए, औरों की तरह तो मिलेंगे, मोइनुद्दीन कादरी की तरह न कोई बोला है। मुझको लगता है कि इसकी नकल भी बहुत मुश्किल है, क्योंकि सिर्फ होगा नहीं, सीने में जिगर भी होना चाहिए, दिल में इश्क मुस्तफा भी होना चाहिए। सुनो लोगों, आज अगर जिंदा है ना उलमाए किराम दुआएं, बस चाय पीते रहें और सुनते रहें।
ورنہ میں چائے کو دیکھتا ہوں کوئی ایک مجھ کو یاد آنے لگتا ہے، اس لیے ادھر آ جائیں، ابھی تقریر ہو رہی ہے۔ لوگوں، کتنے لوگ دنیا سے چلے گئے، اللہ نے اگر انسان بنایا گئے تو کم سے کم اللہ کی بارگاہ میں 2 سجدے تو کر لیا کرو، بولو بولو سبحان اللہ۔ کبھی شکرانے کے طور پہ مسجد میں جا کے یا گھر میں سجدے میں سر رکھا ہے کیا؟ اگر گاڑی لیتے ہو، مٹھائیاں بانٹتے ہو، میں کہنا چاہوں گا لوگوں، مکان بنانے پر مٹھائیاں بانٹنے والے، گاڑی خریدنے پر مٹھائیاں بانٹنے والے، کبھی گاڑی خریدو، مٹھائی بعد میں بانٹو، پہلے جا کر رب کی بارگاہ میں سجدے میں سر رکھ دو، میرے مولا اس گاڑی کے لیے کتنے لوگ چین جاتے گئے، وہ تو تیرا خاص فضل ہوا ہے کہ میں نے آج تیرے فضل و کرم سے گاڑی خرید لی ہے۔ نہیں، اللہ کا شکر ادا نہیں ہوتا ہے میرے بھائی۔ یہ دیکھا میرے ہاتھ میں کتاب ہے، مولا روم فرماتے ہیں انسان دنیا میں آیا ہے، ہر انسان کو اللہ نے زندگی کی ایک کتاب عطا فرمایا ہے، زندگی کی اللہ نے ایک کتاب دیا ہے۔ کیا دیا ہے؟ اور وہ کتاب دنیاوی کتاب کی طرح نہیں ہے، اگر وہ کتاب خالی ہو تو لوگ اسے کاپی کہیں گے، ہاں کاپی کہیں گے نا بھائی، لیکن اگر کتاب میں لکھا ہو تو لوگ اسے کتاب کہتے گئے۔ مولا روم فرماتے ہیں دیکھو، کہا کہ انسان دنیا میں آیا، ہر شخص کو زندگی کی کتاب اللہ نے دیا ہے، جس زندگی کی کتاب دنیاوی کتاب کی طرح نہیں ہے، بلکہ وہ کتاب ایسی ہے جس کتاب کے پہلے صفحہ پر پیدائش لکھی ہے۔ سننا، پہلے صفحہ پر کیا لکھی ہے؟ اونچا بولیے، کیا لکھی ہے؟ یہ آپ پڑھ پا رہے ہیں؟ اردو سمجھ رہے ہیں؟ یہ علماء جی، پیدائش یہ سب کے لیے، میرے لیے بھی ہے تقریر، ہاں اللہ کی قسم لوگوں۔ مولا روم فرماتے ہیں اللہ نے انسان کو پیدا کر کے ہر انسان کو زندگی کی ایک کتاب دیا ہے، اور وہ کتاب عام کتاب کی طرح نہیں، بلکہ اس کے پہلے صفحہ پر، پہلے پیج پر پیدائش لکھی ہے، کیا بات ہے، واہ۔ اور بیچ کے سارے صفحات خالی ہیں، اور آخری صفحہ پر موت لکھی ہے۔ آخری صفحہ پر ذرا جھوم کر بولو، کیا لکھی ہے؟ موت۔ مولا روم فرماتے ہیں لوگوں، ہر انسان دنیا میں روتا ہوا آتا ہے، ہر انسان روتا آتا ہے، لیکن یاد رکھیں یہ زندگی کی کتاب اللہ نے سبوں کو دیا ہے، جس کے پہلے پیج پر پیدائش لکھی ہے۔ اب ہمارے ہاتھ میں، آپ کے ہاتھ میں یہ سارے صفحات موجود ہیں، اگر کوئی سب سے پہلے صفحہ پر نماز کی پابندی لکھ ڈالے، دوسرے صفحہ پر حج کی پابندی لکھ ڈالے، تیسرے صفحہ پر روزے کی پابندی لکھ ڈالے، چوتھے صفحہ پر شوہر بیوی کے حقوق ادا کرنے کو لکھ ڈالے، پانچویں صفحہ پر ماں باپ کی فرما برداری لکھ ڈالے، چھٹے صفحہ پر زکات کا ادا کرنا لکھ ڈالے، ساتویں صفحہ پر اپنے علماء کی عزت کرنا لکھ ڈالے، آٹھویں صفحہ پر یہ نیکیاں ہی نیکیاں لکھ ڈالے، دسویں صفحہ پر وہ کوئی شخص راستے سے کچرے کو ہٹانا لکھ ڈالے، اخلاق اور محبت لکھ ڈالے، اس کے لیے وہ صفحہ آ جائے گا جس کو موت لکھی ہے، پھر اس کے بعد زندگی کی کتاب بند ہو جائے گی۔ اور یاد رکھنا، اگر ایسا شخص اس کتاب میں ایسی نیکیاں لکھ کر جائے گا، مولا روم فرماتے گئے آیا ہے وہ روتا ہوا، لیکن جب جائے گا سارے لوگ آنسو بہائیں گے، لیکن وہ مسکراتا ہوا جائے گا۔ تکبیر! اپنے اپنے ہاتھوں کو اٹھا کر نعرہ لگائیے، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلی حضرت، علماء اہل سنت، حضرت مولانا معین الدین چترویری صاحب قبلہ، حضرت مولانا سلیم الدین صاحب قبلہ، علماء اہل سنت، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ حضرات محترم دیکھیں ممبر شریف پر حضرت مولانا سلیم الدین صاحب قبلہ کی آمد ہو گئی ہے، آپ حضرات محبتوں کے ساتھ بیٹھیں، بس تھوڑی دیر میں حضرت کی گفتگو آپ کی سماعتوں کے حوالے کی جائے گی۔ مولانا سلیم الدین صاحب قبلہ آپ کے چہیتے خطیب وہ تشریف لا چکے ہیں۔ میں تو بچہ ہوں، ایسے کمیٹی والے بھی شروع مجھ کو دیکھ کے سوچتے کہ باپ رے کس کو بلا کے لایا ہے، پتہ نہیں یہ جو کیا حال کرے گا جلسے کا، لیکن یاد رکھیں عمر نہیں دیکھی جاتی ہے، مصطفیٰ کا عشق دیکھا جاتا ہے۔ ویسے میں بھی چھوٹا نہیں، سبحان اللہ۔ ہاں
لیکن عشق مصطفیٰ کا خمار ایسا چڑھا ہے نا، ہر وقت یہی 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 دل بولتا ہے، یہی بولتا ہے، دولت پسند ہے نہ خزانہ پسند ہے، دولت پسند ہے نہ خزانہ پسند ہے، اور ہم کو ان کو سب کو نبی کا سارا گھرانہ، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ کہاں لوگوں مولا روم نے فرمایا اللہ نے زندگی کی کتابیں دی، اگر نیکیاں لکھی ہے آپ نے یہ اپنے سے لکھنا ہے، بیچ کے سارے صفحات کو آپ کو فل کرنے، خالی ہے مکمل صفحہ، پہلے صفحہ پر پیدائش لکھی ہے، آخری صفحہ پر موت لکھی ہے، اگر آپ نے پیدائش والے صفحہ کے بعد آپ کے ہاتھ میں زندگی کی کتاب ہے، اگر آپ نے اس صفحہ پر اگر آپ نے نیکیاں نہیں لکھی ہے بلکہ نمازوں کا ترک کرنا لکھا ہے، روزوں کا چھوڑنا لکھا ہے، آپ نے غیبت لکھا ہے، آپ نے چغل خوری لکھا ہے، آپ نے دوسروں کے حقوق کو دبانا لکھا ہے، آپ نے اگر دوسروں کو ذلیل کرنا لکھا ہے، آپ نے اگر دشمنی کروانا دوسروں میں لکھا ہے، آپ نے اگر محبت نہیں لکھا ہے بلکہ نفرتوں کو لکھا ہے، ایک دن وہ آ جائے گا، یہ زندگی کی کتاب کا آخری صفحہ آ جائے گا جس پہ موت لکھی ہے، پھر زندگی کی کتاب بند ہو جائے گی، پھر حالت وہی ہوگی، آئے تو روتے ہوئے جاؤ گے دنیا سے تو بھی روتے ہوئے۔ لوگوں اگر اللہ نے زندگی دیا ہے نا، یہ سانس آپ لے رہے ہیں نا، کتنے لوگ لاک ڈاؤن میں آکسیجن نہ ملنے کی وجہ سے مر گئے، اللہ مر گئے۔ ایک بابا جی کے بارے میں میں نے پڑھا 80 سال عمر ہے، 90 سال عمر ہے، جب آکسیجن نہ ملا نا اسے ہاسپٹل میں لے جا کر لوگوں نے ایڈمٹ کیا، بیٹوں نے 24 گھنٹہ آکسیجن پہ سانس لیا، باہر جب نکلا نا بل تھمایا ڈاکٹروں نے، بل کو دیکھا زاروں قطار رونے لگا، اللہ جب رویا نا تو ایک شخص آیا ادھر سے کمپاؤنڈر میں سے، کمپاؤنڈر نے کہا دادا کیا بات ہے بابا آپ روتے کیوں ہیں؟ اللہ اگر بل زیادہ ہے نا تو پھر یاد رکھیں بل کچھ کم کروا دوں گا لیکن آپ روئیے مت، اچھے نہیں لگتے، اللہ اتنا کہنا تھا نا، کہا او کمپاؤنڈر اور ڈاکٹروں سن کیا کہتے ہو، تم مجھے غریب سمجھتا ہے، اللہ نے اتنی دولت دیا ہے نا، اگر میں چاہوں تیرے ہاسپٹل کو کھڑے کھڑے میں خرید سکتا ہوں، اللہ اکبر اللہ خرید سکتا ہوں۔ کہا پھر یہ آنکھوں میں آنسو کیسے؟ کہا کہ اس لیے میرے آنکھوں میں آنسو ہیں کہ میں نے ڈاکٹروں میں نے تیرے ہاسپٹل میں 24 گھنٹہ آکسیجن پہ سانس لیا ہے، اللہ تم نے 90,000 کا بل تھما دیا ہے، لیکن وہ اللہ جس کی کھلی فضا میں کھلی ہواؤں میں میں 90 سال سے سانسیں لے رہا ہوں، اس اللہ نے اس کا کبھی مجھ سے بدلہ نہیں مانگا ہے۔ کیا کہنے، واہ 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 واہ۔ اللہ نے اگر دیا ہے نا دولت، غریبوں کی مدد کرو، صرف جلسہ کروانے سے مصطفیٰ راضی نہیں ہوں گے۔ کتنی بیٹیاں ہیں جو کنواری گھر میں بیٹھی ہے، ہاں میں کہنا چاہوں گا دائرہ والے آپ نے جلسہ کیا اچھا کیا، ایسا پیغام اس جلسے سے دیا جاتا ہے، لیکن میں کہنا چاہوں گا آپ نے جلسہ کیا قابل مبارکباد ہے، لیکن ایک ایسی بھی کمیٹی بنواؤ جس کمیٹی کی نیت یہ ہو، مقصد یہ ہو کہ ہم 10 لاکھ چندہ کریں گے اور 10 سائرہ میں رہنے والے 10 غریب باپ کی بیٹیوں کے ہاتھ بھی لے کر کے شادی کروائیں گے۔ اللہ کی قسم کہتا ہوں وہ 10 غریب باپ کی بیٹی کی اگر آپ نے ہاتھ بھی لے کر دیے، وہ 10 غریب باپ کی بیٹی اپنے سسرال میں مسکرائے گی، وہاں مدینے والے مصطفیٰ آپ سے راضی ہو جائے گا۔ واہ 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 کمیٹی بنائیں، ہاں غریبوں کے بچوں کے لیے آپ اگر چاہتے کہ مصطفیٰ راضی ہو، اگر چاہتے ہو نا اللہ سکون دے زندگی میں، باتیں تو بڑی ساری تھی لیکن میرا موضوع پھیل گیا، کیونکہ آپ کی محبت کو جب میں دیکھتا ہوں من کرتا ہے کہ 5 گھنٹے بول ڈالوں، لیکن زیادہ بولنا کمال نہیں ہے، روزانہ بولنا ہوتا ہے۔ بے شک ہم بھی کسی کے ماں کا لال، کسی ماں کا لال ہیں، ہاں اس وجہ سے سنے لوگوں، میری ماں بھی گھر میں انتظار کرتی ہے، ماں تو ماں ہوتی ہے نا، ماں ایسی ہوتی ہے اگر ماں ناراض ہے، باپ ناراض ہے نا، تو پھر ان جلسوں میں آنے سے اور معین الدین قادری اور اپنے داماد رمان الباری نظامی صاحب پہ پیسے لٹانے سے کوئی فائدہ نہیں ہے، ہاں شاہد و عسکر صاحبان پہ پیسے لٹانے سے کوئی فائدہ نہیں اگر ماں باپ ناراض ہو،
मैं ये डंके की चोट पर कहता हूँ, लोगों अगर माँ नाराज हो, बाप नाराज हो, घर चले जाना, अपनी माँ और बाप के कदम से निपट जाना, कहना मेरी माँ हमें आपकी दौलत नहीं चाहिए, हमें आपकी जायदाद नहीं चाहिए, हमें रुपए पैसे नहीं चाहिए, बल्कि प्यारी माँ मुझको तेरी दुआ चाहिए। माँ के बेटों, माँ से जितनी मोहब्बत है, स्टेज वाले हो या वहाँ वाले, अगर दुआओं से स्टेज वाले नवाजते मैं शुक्र गुजारूंगा। सुभान अल्लाह। हाँ, माँ माँ होती है। सुभान अल्लाह। किसी ने कहा है प्यारी माँ मुझको तेरी दुआ, सबकी आवाज चाहिए, चाहिए, क्या बोलना है? प्यारी माँ मुझको तेरी दुआ चाहिए, चाहिए, और तेरे आंचल की चाहिए, आंचल की हवा चाहिए। यकीनन लोगों याद रखें, इन उलमा के लिए आप कुछ, आपने क्या सोचा? ये उलमा आपके यहाँ आते हैं, या आपकी ज़रूरतों को पूरी करते हैं। एक इमाम साहब के घर में ऐसा भी पहुंचा, हजरत दिल रोता है। ये कौन? मोइनुद्दीन कादरी को बुलाकर लोग मुझको 35-35 हजार रुपए दे देते हैं। एक बार जब तकरीर सुनते हैं ना, दूसरी बार कहते हैं आप जितना लेंगे आइए, लेकिन मैं कहता हूं मोइनुद्दीन कादरी को 35,000, 30,000, 20,000 देने वालों, रुम्मानुल बारी साहब को 50,000 नहीं लाखों रुपए देने वालों, शाहिदो असगर साहिबान को देने वालों, आपने सबको तो दिया है, क्या अपने इमाम को भी आपने खुश रखा है? एक इमाम साहब के घर में पहुंचा, हजरत 4 मौलाना हम लोग पहुंचे। अच्छा, इमाम साहब जब अंदर गए, हजरत चाय बनवा कर लाता हूँ, मुफ्ती साहब बैठिए। अंदर जब गए ना, तो जानते हैं इमाम साहब ने अपनी बीवी से कहा, मेरी बेगम, मेरी शरीक हयात, ऐसा करो चाय बनाओ। चुपके से धीरे आवाज में कहती है, मेरे शौहर नामदार, चाय कहाँ से बनाऊं? न तो चीनी घर में, न तो पत्ती घर में है। मौलाना ने जब जेब में इमाम साहब ने हाथ डाला ना, तो 5 रुपए का सिक्का भी नहीं निकला। रोता है कलेजा सुनकर, अल्लाह की कसम। मैं कहना चाहूंगा लोगों, इस इमाम को आपने क्या दिया? वो रोने लगा। हम लोगों ने जब बातें सुनी ना, हमने कहा हजरत चाय पीने की नहीं है, बिल्कुल तबीयत नहीं है, छोड़ दें। अल्लाह अल्लाह, मैं कहना चाहूंगा लोगों, वो इमाम जिसके पीछे नमाज में हम खड़े होते हैं, और इमाम से आगे बढ़ने की कभी कोशिश भी मत करना। जिस दिन आगे बढ़ने की कोई कोशिश करेगा, जिस दिन इमाम आपके पीछे रहेगा, आप आगे रहेंगे, तो समझो कि आप मर गए हो। क्यों? आप जानते हो हर वक्त इमाम आगे होता है, इमाम पीछे उसी वक्त होता है जिस वक्त आपका जनाजा रखा होता है। क्या ऐसा नहीं हो सकता? सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। 20 लाख रुपए देने वालों इमाम को, ये यानी मौलाना को और फला को खोप दीजिए, लेकिन मैं कहना चाहूंगा, क्या इमाम की तनख्वाह 20,000 नहीं हो सकती? 100 रुपए अगर एक जुमा को एक इंसान देगा, 100 लोग अगर नमाज पढ़ते हो ना जुमा में, हफ्ते में 100 रुपया देना है, 100 रुपए करके देंगे 10,000 रुपया होगा एक हफ्ते में। 100 लोग अगर देंगे 100 रुपए करके, दिन में 13 रुपए 33 पैसा पड़ते हैं साहिब, सिर्फ 13 रुपए 33 पैसे सिर्फ आते हैं। 13 रुपए 33 पैसे एक दिन में आप 28 रुपए का 50 कर गुटखा खाकर थूक देते हो। 13 रुपए 33 पैसा इमाम को आप नहीं दे सकते हैं। मैं कहना चाहूंगा, ये 13 रुपए 33 पैसा करके अगर जोड़ेंगे ना, हफ्ता में 100 रुपया होता है। 100 रुपए करके अगर 100 लोग दे जुमा में, 10,000 एक जुमा में होगा। अगर महीने में 4 जुमा हुए, 40,000 हो जाएंगे। 40,000 में अगर आप चाहेंगे 20,000 इमाम साहब को तनख्वाह देंगे, 10,000 मौसिल को तनख्वाह देंगे, 10,000 मस्जिद के अकाउंट में फिर जमा भी हो जाएगा। नहीं हो सकता है? वाह वाह वाह। अगर कतरा कतरा चाहेंगे तो दरिया बन जाएगा। 20,000 जिस दिन आप इमाम को देंगे ना, अल्लाह की कसम इमाम यहाँ खुश रहेंगे। ये इमाम यहाँ अगर मुस्कुरा देंगे, कसम खुदा की कहता हूँ, कब्र में पहुंचोगे ना, मुस्तफा आपकी कब्र को रोशन और मुनव्वर फरमा देंगे। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। इसलिए मैं कहना चाहूंगा, अगर चाहते हो ना जिंदगी में सुकून आए, मेरी बातें लंबी हो गई, हजरत तशरीफ ला चुके हैं, किसी खतीब के को बैठाकर ज्यादा वक्त गुफ्तगू करना ये अच्छी बात नहीं है, मैं जानता हूँ, लेकिन याद रखें लोगों, एक बात सुन लें, अगर सुकून चाहते हो ना, सिर्फ आप पैसे कमाकर अपने बीवी बच्चों में मस्त हो जाते हो। याद रखना, अगर सुकून चाहते हो, हकीकी सुकून, मेरा एक नुस्खा दिया हुआ आजमा लेना।
قسم خدا کی میں کہتا ہوں آپ گھر میں سو گے، جس کو کبھی نیند نہیں آتی صحیح سے، وہ بستر پہ یہ کام کر کے سوئے گا نا، ایسا لگے گا کہ اللہ نے سکون کی دولت عطا فرما دیا ہے۔ سبحان اللہ۔ گھر جانا، آپ اپنے بچوں کے لیے ٹھنڈ کے کپڑے لیتے ہو، اپنے بچوں کے لیے جوتے لیتے ہو، عید میں کپڑے خریدتے ہو، ایک جوڑا کپڑا ایک جوڑا جوتا اپنے بچے کے لیے لینا، ایک جوڑا کپڑا اور جوتا، ایک جوڑا سوٹ بغل میں رہنے والے کسی غریب باپ کی بیٹی یا بیٹا کے لیے لینا۔ میں کہنا چاہوں گا، بڑا زور سے بولتے ہیں، لے لیجئے ماشاءاللہ۔ کمیٹی والے لوگ ہیں، ارے بڑی محنت کیا ہے بھائی۔ سننا، اگر چاہتے ہو زندگی میں سکون، عید میں جانا نا، ایک جوڑا کپڑا ایک جوڑا جوتا اپنے بچے کے لیے، ایک جوڑا اور بڑھا کر لینا، جوتا اور کپڑا لانا، محلے میں رہنے والے کسی غریب باپ کے گھر میں چپکے سے رات کو جانا، جا کر اسے بیدار کرنا، بھائی صاحب میں بازار گیا تھا، مالدہ میں بازار گیا تھا ہریش چندر پور، آپ کی بیٹی آپ کے بیٹا کے لیے میں نے ایک جوڑا جوتا ایک جوڑا کپڑا لایا ہے۔ اللہ کی قسم کہتا ہوں، وہ غریب باپ کی بیٹی گڑیا جب صبح سویرے آپ کا دیا ہوا کپڑا اور جوتا پہن کر نکلے گی نا، 6 سال 7 سال 8 سال کی بچی، قسم خدا کی کہتا ہوں وہ بچی روڈ پہ صبح سویرے نیا کپڑا عید کے دن پہن کے یہاں مسکرائے گی، وہاں مدینے والے مصطفیٰ گنبد خضرا کے مکین مسکرائیں گے۔ سبحان اللہ۔ اور اس دن حقیقی آپ کے دل میں اللہ سکون پیدا فرما دے گا، اللہ سکون ڈال دے گا، اللہ سکون ڈال دے گا۔ اس لیے جتنے لوگ آئے ہو جلسے میں، معین الدین قادری کے پاس باتیں بہت تھی، بہت ساری چیزیں بھی ہیں، لیکن اگر مجھ سے بولنے میں جانے انجانے میں آپ کے سننے میں کوئی غلطیاں سرزد ہو گئی ہو، کوئی خطا ہوئی ہو، اللہ اپنے فضل و کرم سے معاف عطا فرمائے۔ پورا مجمع پڑھ لے استغفر اللہ رب من کل ذنب و اتوب الیہ، پورا مجمع کلمہ شریف پڑھ لے لا الہ الا اللہ، بلند آواز سے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ محمد رسول اللہ۔ وہ کلام جو میں پڑھتا ہوں مجھے بڑا پسند ہے، وہ پڑھ لیں، اس کے بعد انشاءاللہ میری گفتگو تمام۔ سبحان اللہ، سنیں گے بے شک سنیں گے، سبحان اللہ، ذرا ہاتھوں کو اٹھا کر سبحان بتائیں اللہ، تو سبحان اللہ۔ کتنے لوگ نہیں سنیں گے؟ دیکھیے سننے والے لوگ بیٹھے ماشاءاللہ ماشاءاللہ، سبحان اللہ۔ یہ ہاتھ کی تیزی گرانا یہ بتاتا ہے کہ سننا چاہ رہے ہیں، واہ واہ بے شک۔ ماشاءاللہ۔ پیاری ماں مجھ کو تیری دعا چاہیے، آواز واہ نہیں واہ آئے واہ گی نا واہ واہ واہ۔ تو پھر یاد رکھیے گا، ہاں پیاری ماں مجھ کو تیری دعا چاہیے اور تیرے آنچل کی سردی ہوا چاہیے، تیرے آنچل کی سردی ہوا چاہیے، اور او ماں لوری گا گا کے مجھے تو سناتی ہے تو، اور مسکرا کر سویرے جگاتی ہے تم، واہ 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 ہم واہ۔ کو اس کے سوا اور کیا چاہیے، اور پیاری ماں مجھے کو تیری دعا چاہیے، واہ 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 واہ۔ تیری خدمت سے دنیا میں عزت میری، اور تیرے قدموں کے نیچے ہے جنت میری۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ میرے سر پہ سایہ تیرا چاہیے، پیاری ماں